वेलकम बैक। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं अवाम ने इंतशारी सियासत को मुस्तरद कर दिया, हम जलसे 2028 में करेंगे, अभी अवाम से किए वादे पूरे करने का वक्त है। मुआशी चैलेंज और दहशतगर्दी से निमटने के लिए मिलकर काम करना होगा। मुआशी बहाली सियासी इस्तेहकाम से जुड़ी है। सियासी इंतशार का मकसद अवाम को रिलीफ देने के अमल को मुतासर करना है। सियासी अफरा तफरी में मुल्क और कौम का बहुत वक्त जाया हो चुका। सबका असल हदफ ये होना चाहिए ये IMF का आखिरी प्रोग्राम हो, ये असल कामयाबी होगी। इसराइली अखबार यरूशलेम पोस्ट ने बानी PTI को इसराइल का हिमायती करार दे दिया। अखबार के आर्टिकल में कहा गया है बानी PTI ने इसराइल के खिलाफ अवामी सतह पर सख्त बयानबाजी की, लेकिन वो इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाना चाहते थे। बानी PTI इसराइल के लिए हम ख्याल सियासतदान है। यरूशलेम पोस्ट ने इसराइल के अखबार टाइम्स ऑफ इसराइल के दावों की तस्दीक कर दी। एक और इसराइली अखबार में बानी PTI की हिमायत में आर्टिकल छप गया। यरूशलेम पोस्ट में लिखे गए आर्टिकल में कहा गया कि बानी PTI इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर लाना चाहते थे। वो इसराइल के लिए हम ख्याल सियासतदान हैं। बानी PTI ने इसराइल के खिलाफ अवामी सतह पर सख्त बयान दिए, मगर अंदर खाने वो तल अवीव के हामी और फौज मुखालिफ हैं। उन्होंने अपने दौर इक्तदार में इसराइल से ताल्लुकात के इशारे दिए। आर्टिकल में कहा गया कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट ने इसराइल के साथ ताल्लुकात मामूल पर आने से रोक रखा है। हालिया इंतखाबात में PTI की कामयाबी पाकिस्तान इसराइल ताल्लुकात का असर-ए-नौ जायजा लेने का मौका फराहम करती है। मसले के हल के लिए मौजूदा सियासी क़यादत को हटाना होगा। ऐसे में बानी PTI का किरदार कलीदी होगा, जो अवामी राय और फौजी पॉलिसी तब्दील करने में मरकजी किरदार अदा कर सकते हैं। मौलाना फजलुर रहमान की ज़बानी सुना बानी PTI इसराइली लॉबी का एजेंट है। अब सबूत भी सामने आ गया। नून लीग के रहनुमा एहसन इकबाल का इसराइली अखबार के आर्टिकल पर रद्द-ए-अमल। बोले अब कोई पाकिस्तानी भूल नहीं सकता कि बानी PTI प्रोजेक्ट का मास्टरमाइंड कौन है। बानी PTI के पुष्ट पर मौजूद सहूनी कुव्वतें पाकिस्तान को हाईजैक करना चाहती हैं। मैंने तो मौलाना साहब की जुबानी ये सुना कि इमरान खान इसराइल की लॉबी का एजेंट है और उस बात को मान लिया। ये जो सबूत अब सामने आ गए हैं, आइए हम मिलकर इस ज़ायनिस्ट एजेंडा का मुकाबला करें, इन साजिशों का हमेशा के लिए कला करें। वो शख्स जिसकी पोस्ट के ऊपर ज़ायनिस्ट लॉबीज पाकिस्तान को हाईजैक करने का प्लान बना रही हैं, ये खेल पाकिस्तान के लोगों को समझ आ गया। कश्मीर और फलस्तीन हमारे दो ऐसे मौकफ हैं जिन पर कायदे आजम पाकिस्तानी कौम को खड़ा कर किसी को इजाजत नहीं देगी कि वो पाकिस्तान के इन बुनियादी मफादात के साथ। बानी PTI को हमेशा गोल्ड स्मिथ की सपोर्ट हासिल रही है। यरूशलेम पोस्ट के आर्टिकल के बाद जो इसराइल से नफरत करता है वो बानी PTI से भी नफरत करेगा। वज़ीर इत्तला शर्जील इनाम मेमन कहते हैं बानी PTI से मुतालिक ये बातें ढकी छुपी नहीं। लंदन मेयर के इलेक्शन में भी बानी PTI ने इसराइली उम्मीदवार की मुहिम चलाई थी। एक इसराइली ने कहा था कि पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है। वो इसराइल जो मुसलमानों पर मजालिम ढा रहा है वो इंसानी हुकूक की बातें कर रहा है। मेयर की इलेक्शन हुई, उस लंदन की मेयर की इलेक्शन में एक तरफ सादिक खान पाकिस्तान निजात था, सामने जैक गोल्डस्मिथ जो कि इसराइली लॉबी के शख्स जो है वो मुकाबले में था। इमरान खान साहब यहाँ पे खास तौर पर वहां गए, उन्होंने ना सिर्फ उसके इलेक्शन की कैंपेन की और उन्होंने उसकी फंड रेजिंग भी की। इमरान खान की गिरफ्तारी पे इसराइली एक उनके ऑफिशियल ने एक किसी कॉन्फ्रेंस में कहा पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है। पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की बात कौन कर रहा है? इसराइल कर रहा है, जिसने वायलेशन लफ्ज की धज्जियां उड़ा दी है, जिसने फलस्तीन में मासूम लोगों को जिस तरीके से निशाना बनाया है। वो मुल्क जो इसराइल को सपोर्ट करते हैं उन सबकी हमदर्दियां इकट्ठी की जाए इमरान खान के लिए, पाकिस्तानी आवाम के लिए, ऑडियंस के लिए। जाहिर जो इसराइल के लिए नफरत है वो इमरान खान से नफरत करेगा इस आर्टिकल के बाद। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं यरूशलेम पोस्ट ने बानी PTI को अपना हम ख्याल शख्स करार दिया है। बानी PTI इसराइल से मामूल के ताल्लुकात चाहते थे। यरूशलेम पोस्ट की बात आंखें खोल देने वाली है क्योंकि इस आर्टिकल ने बानी PTI का दोगलापन और तजादात का पहलू बेनकाब कर दिया है। बानी PTI प्लांटेड इसराइली एजेंट है। मौलाना फजल रहमान और जमात इस्लामी अरसे से कह रहे थे
وزیر اطلاعات پنجاب عظمی بخاری کہتی ہیں اسرائیلی اخبار نے لکھا پانی پی ٹی آئی آ گیا تو وہ اسرائیل کو تسلیم کر لے گا۔ 2020 میں زلفی بخاری نے برطانوی پاسپورٹ پر اسرائیل کا دورہ کیا۔ مختلف صحافیوں کو بانی پی ٹی آئی نے اسرائیل کے دورے پر بھیجا۔ علی امین گنڈا پور سے تو ان کے گھر والے نہیں ملتے، افغان کیا ملیں گے؟ ایک اسرائیلی سپانسرڈ فتنہ اور کارڈ ہے جو پاکستان کے اندر پلانٹ کیا گیا ہے۔ یروشلم پوسٹ ہے جو پھر اسرائیل کا ایک اخبار ہے، اس نے کہا ہے کہ عمران خان کے خفیہ تعلقات تھے اسرائیل کے ساتھ اور وہ اسرائیل کو ایکسپٹ کرنا چاہتا تھا۔ اگر حکومت جو ہے وہ بدل دی جائے تو پھر اسرائیل کو ایکسپٹ کرنے کے بہت سارے چانسز ہیں۔ 2020 میں زلفی بخاری نے برطانیہ کے پاسپورٹ کے اوپر سفر کیا تھا اسرائیل کا۔ کیا کرنے گیا تھا اسرائیل میں؟ مختلف صحافیوں کے ایک گروپ کو عمران خان نے اپنے دور حکومت نے اسرائیل بھیجا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب تو بہت عرصے سے ہمیں بتا رہے تھے کہ اسرائیلی ایجنٹ ہے، جماعت اسلامی بتا رہی تھی اسرائیلی ایجنٹ ہے۔ گنڈا پور کہہ رہا ہے میں خود ملوں گا افغان کونسل جنرل کو۔ او بھائی تجھے تو تیرے گھر والے ملنے کو تیار نہیں، تو نے افغان کونسل جنرل سے مل کے کیا کر لینا؟ اسرائیلی اخبار نے بانی پی ٹی آئی کی تعریف کی ہے تو ان سے پوچھیں بانی وضاحت کیوں کریں؟ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا رد عمل، کہا لاہور کے کامیاب جلسے کے بعد پنجاب حکومت گھبرائی ہوئی ہے، جلسے سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ ایسا مواد سامنے لا رہے ہیں جو ہمارے خلاف استعمال کر سکیں۔ بانی پی ٹی آئی نے اپنی پوزیشن بار بار واضح کی، وہ اسرائیل سے متعلق کیا سوچتے ہیں۔ اخبار نے بانی پی ٹی آئی کی تعریف کی ہے تو وہ ان کے عقیدے پر تو نہیں چلے گئے، پہلے ان لوگوں کو مودی سے تعلقات اور بھارتی ایجنسیز کی وضاحت دینی چاہیے۔ ایران کے صوبے خراسان میں کوئلے کی کان میں گیس دھماکے میں 51 کارکن جاں بحق ہو گئے، متعدد زخمی ہیں۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کان میں اب بھی چند افراد پھنسے ہوئے ہیں۔ دھماکے کے وقت کان میں 70 افراد کام کر رہے تھے۔ حکام کے مطابق تبس کے شہر کے قریب کوئلے کی کان میں گیس بڑھنے سے دھماکہ ہوا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے زخمیوں کو ہر ممکن سہولت فراہم کرنے کی ہدایت کی ہے۔ خبر ہے سوات سے، جہاں پولیس موبائل میں دھماکہ ہوا، ایک اہلکار شہید، 3 زخمی ہو گئے۔ معلم جبا روڈ پر دھماکے سے پولیس موبائل کو شدید نقصان پہنچا۔ پولیس کا کہنا ہے دھماکہ وی آئی پی پروٹوکول پر موجود موبائل پر کیا گیا۔ دھماکے کے بعد پولیس کی بھاری نفری نے علاقے میں سرچ آپریشن شروع کر دیا ہے۔ زخمی اہلکار سرزمین، حسین گل اور امان اللہ کو سعد الشریف اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ لبنان سے اسرائیل پر اب تک کا سب سے بڑا حملہ کیا گیا۔ حزب اللہ نے حیفا اور ماتیوٹ کے فوجی ایئر بیس پر راکٹوں کی بارش کر دی۔ اسرائیلی سرحد سے 50 کلومیٹر اندر تک کے علاقوں میں اہداف کو نشانہ بنایا۔ اسرائیلی دفاعی نظام حزب اللہ کے راکٹ حملے نہ روک سکا۔ حزب اللہ نے شمالی اسرائیل پر 100 راکٹ داغے، 3 اسرائیلی فوجی زخمی ہوئے۔ حزب اللہ کا کہنا ہے حملے میں اسرائیل میں فوجی تنصیبات اور الیکٹرانک آلات بنانے والی ٹیک کمپنی کو نشانہ بنایا۔ حملے پیجر اور واکی ٹاکی دھماکوں کے جواب میں کیے گئے۔ اس سے پہلے اسرائیل نے لبنان میں حزب اللہ کے 400 تنصیبات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ کیا۔ صہیونی فوج نے 110 مقامات پر حملے کیے، متعدد رہائشی عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ اسرائیلی حکام نے خوف زدہ ہو کر شمالی علاقوں میں اسکولوں کو بند کر دیا ہے۔ بیروت میں جمعے کو اسرائیلی حملوں میں اموات کی تعداد 45 ہو گئی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس کا کہنا ہے لبنان کو ایک اور غزہ بننے نہیں دیا جا سکتا۔ عرب نیوز کو انٹرویو میں انہوں نے کہا لبنان کو غزہ کی طرح کھنڈرات میں تبدیل ہونے سے بچانا ہوگا۔ لبنان اسرائیل جنگ کو ہر صورت روکنا ہوگا۔ غزہ جنگ طویل ہو گئی، جنہوں نے غزہ جنگ شروع کی وہی اس کے ذمہ دار ہیں۔ اسرائیلی حملوں کے باعث لبنانی وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا دورہ منسوخ کر دیا ہے۔ نجیب میقاتی نے بین الاقوامی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ اسرائیل کی جانب سے ہونے والے قتل عام کو روکے اور شہریوں کو فوجی اور جنگی اہداف بننے سے بچانے کے لیے بین الاقوامی قوانین پر عمل درآمد کیا جائے۔ امریکہ نے لبنان میں موجود اپنے شہریوں کو فوری طور پر لبنان چھوڑنے کی ہدایت جاری کر دی۔ امریکہ نے اپنے شہریوں کو سفری ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ لبنان میں اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان کشیدگی سے حالات خطرناک ہو گئے ہیں۔ حالات بہتر ہونے سے پہلے امریکی شہر لبنان کا سفر کرنے کا ارادہ ملتوی کر دیں۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پاکستان میں کچھ آئی پی پیز کے گھناؤنے کردار اور ملکی معیشت کی تباہی سے متعلق حقائق منظر عام پر آ گئے۔ حکومتی ذرائع کے مطابق کچھ آئی پی پیز نے غلط کانٹریکٹ کے سبب بغیر بجلی پیدا کیے اربوں روپے وصول کیے۔ غلط کانٹریکٹس کا خمیازہ حکومت کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ کوئلے کے ذخائر کے باوجود مہنگا درآمدی تیل، بجلی بنانے کے لیے اربوں روپے کی سبسڈی، پھر بھی عوام پر مہنگے بلوں کے بم گرائے۔ آئی پی پیز کا گھناؤنا کردار سامنے آنے لگا۔ حکومت
حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کچھ آئی پی پیز نے بغیر بجلی پیدا کیے اربوں روپے بٹورے. بنگلہ دیش ویتنام کے مقابلے 4 گنا مہنگے ونڈ پلانٹس لگائے گئے. معاہدوں میں بھی اوور انوائسنگ کی گئی. جتنا امپورٹڈ فیول درآمد کیا اتنی بجلی پیدا نہیں کی گئی. سونے پہ سہاگا آئی پی پیز نے مینٹیننس کے پیسے بھی حکومت سے نکلوائے. حکومت کے بے پناہ اصرار کے باوجود آئی پی پیز فورنزک آڈٹ نہیں کروا رہے. بیشتر مالک مقامی ہے مگر معاہدے غیر ملکیوں کے نام پر کیے. کچھ آئی پی پیز پہ چند بااثر خاندانوں کی اجارہ داری ہے. ذرائع کے مطابق حکومت آئی پی پیز کی انشورنس بھی خود برداشت کرتی ہے. ابتدا میں آئی پی پیز لگانے کے اخراجات بھی حکومت نے برداشت کیے. ٹیکس میں بھی آئی پی پیز کو سہولت دی گئی. ان سب کے باوجود کانٹریکٹ کی مدت ختم ہونے پر بھی یہ پلانٹس حکومتی ملکیت نہیں ہوں گے. وزارت انرجی اور آئی پی پیز کے معاملات خوش اسلوبی سے حتمی مراحل میں داخل ہو چکے ہیں. ذرائع کا کہنا ہے حکومت سرکاری آئی پی پیز کے ٹیرف ٹیکس کم کرنے پر تیار ہے. مجموعی طور پر 100 سے زائد پاور ہاؤسز کے ٹیرف کا جائزہ لیا گیا. مرحلہ وار چند آئی پی پیز کو بند اور باقی تمام کو ٹیرف میں ریلیف دیں گے. حکومت بھی بیجا ٹیکسز کو کم کرے گی. انڈسٹری کے لیے خاص طور پر بجلی نرخوں میں کمی کا فیصلہ کیا گیا ہے. فاطمہ جناح اسپتال کوئٹہ میں کانگو وائرس میں مبتلا مریض دم توڑ گیا. اسپتال ذرائع کا کہنا ہے 16 سالہ مریض کو گزشتہ روز تشویشناک حالت میں لایا گیا تھا. بلوچستان میں رواں سال کانگو وائرس سے اموات کی تعداد 9 ہو گئی. رواں برس صوبے میں کانگو وائرس کے 34 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں. رواں سال ملک میں پولیو کے 21 کیسز رپورٹ. ترجمان وزارت صحت ڈاکٹر مختار کہتے ہیں 66 ڈسٹرکٹ کے ماحولیاتی نمونوں میں پولیو وائرس موجود ہے. وائرس کی موجودگی 5 سال سے کم عمر بچوں کے لیے خطرہ ہے. وزیر اعظم کی قیادت میں پولیو کے خاتمے کے لیے مربوط حکمت عملی تشکیل دی ہے. پاکستان میں بیماریوں کی سرویلنس کا نظام بہت مضبوط ہے. پولیو مہم میں والدین اور کمیونٹی اپنا کردار ادا کریں. فیصل آباد میں اسپتال ملازم کی مریضہ سے زیادتی. 14 سالہ مریضہ کو بے ہوش کر کے ہوس کا نشانہ بنایا. افغان آباد کی رہائشی خاتون نے بتایا اسپتال ملازم شوہر کا جاننے والا ہے. ٹیسٹ کے دوران لیبر روم میں بے ہوشی کا انجیکشن لگا کر مبینہ زیادتی کی. بچی کی والدہ کا کہنا ہے وہ کمرے میں پہنچی تو ملزم فرار ہو گیا. پولیس نے والدہ کی مدیت میں مقدمہ درج کر لیا. فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کے وائس چانسلر نے معاملے پر 4 رکنی انکوائری کمیٹی بنا دی ہے جس کو 24 گھنٹے میں رپورٹ دینے کی ہدایت کی گئی ہے. کراچی میں ڈاکوؤں کی فائرنگ سے ٹریفک اہلکار سمیت 2 افراد کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا گیا. شہید اہلکار کے ورثاء کہتے ہیں کسی سے بھی دشمنی نہیں تھی, قاتلوں کو گرفتار کیا جائے. رپورٹ کر رہے ہیں افضل خان. چوک کے قریب موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ سے جاں بحق اہلکار خدا بخش کی موت ڈکیتی مزاحمت کا شاخسانہ قرار. شہید اہلکار کی لاش گھر پہنچی تو ورثاء شدت غم سے نڈھال ہو گئے. 12 کچھ بج رہے تھے تو فون آیا کہ آپ کا بھائی کو جو ہے آن ڈیوٹی پہ گولی لگائے. سگے بھائی تھے, اچھے بہت بڑے, والد کے برابر تھے میرے. 11:30 بجے سے ہم لوگ اسپتال پہنچے. سیول اس کو 3 گولیاں لگی ہوئی ہیں. ایک بیٹا ہے 3 بیٹی ہے. لیاری کا رہائشی ٹریفک اہلکار خدا بخش 1 بیٹے اور 3 بیٹیوں کا باپ تھا. پلا بڑا ہمارے ہاتھ میں بچپن میں, اور بالکل نارمل بندہ تھا, پرامن بندہ تھا, کسی سے لڑائی جھگڑا کبھی بھی نہیں کرتا تھا. ہم لوگ ڈیوٹی سے آ رہے تھے, ہم بھائی نے بولا یہ مسئلہ ہو گیا, ہم لوگوں کو یقین نہیں ہو گیا. ٹریفک اہلکار سمیت 2 افراد کی ہلاکت کا مقدمہ سرکاری مدیت میں قتل, ڈکیتی اور انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت درج کیا گیا. شہر قائد میں عام لوگوں کے ساتھ ساتھ پولیس اہلکار بھی مسلح ملزمان کے نشانے پر ہیں, لیکن بیشتر اہم کیسز میں قاتلوں کی گرفتاری کی شرح مایوس کن ہے. کیمرہ مین اماد ریاض کے ساتھ افضل خان, ARY نیوز کراچی. ملک بھر میں میڈیکل کالجز میں داخلے کے لیے MD کیٹ کا انعقاد کیا گیا. 1,67,000 سے زائد امیدواروں نے ٹیسٹ میں شرکت کی. امتحانی مراکز کے اطراف دفعہ 144 کا نفاذ اور سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے. کراچی میں NED یونیورسٹی اور ڈاؤ یونیورسٹی کے اوجھا کیمپس میں امتحانی مراکز قائم کیے گئے. سکھر کے IBA پبلک اسکول حیدرآباد ڈویژن کے امیدواروں کے لیے لیاقت میڈیکل یونیورسٹی جامشورو میں ٹیسٹ کا انعقاد کیا گیا. لاڑکانہ میں طلباء و طالبات نے وقت سے پہلے امتحانی سینٹر کا گیٹ بند ہونے کی شکایت کی اور احتجاج کیا. لاہور میں 8, ملتان میں 4 اور فیصل آباد سمیت پنجاب کے 12 شہروں میں مجموعی طور پر 58,380 امیدواروں نے ٹیسٹ میں شرکت کی. بلوچستان کے میڈیکل کالجز میں داخلے کے خواہش مند 5,806 طالب علم ٹیسٹ دینے پہنچے. خیبر پختونخوا سے 42,000 سے زیادہ امیدواروں نے MD کیٹ کے لیے رجسٹریشن کروائی.
यहाँ वक्त एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बांग्लादेशी हाई कमिश्नर रूहुल आलम सिद्दीकी का कहना है कि ये वक्त है बाहमी ताल्लुकात और तिजारत को मजबूत करने का। दोनों मुल्कों में वीजा के मसाइल हैं। अवामी राब्तों के जरिए दोनों इस्लामी मुल्कों के ताल्लुकात मजबूत बनाए जा सकते हैं। तफसीलात मोहम्मद सलाहुद्दीन की इस रिपोर्ट से जानिए। पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात को मजबूत करने के हवाले से कराची काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशन के तहत तकरीब हुई। बांग्लादेशी हाई कमिश्नर रूहुल आलम सिद्दीकी ने बात की पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात को मजबूत करने की। उनका कहना था कि तिजारती बुनियादों पर ताल्लुकात को बढ़ाने की अशद जरूरत है। Trade is the key aspect of our bilateral relationship. Bangladesh is to be ninth largest export destination of Pakistan. चेयरपर्सन कराची काउंसिल ऑफ फॉरेन रिलेशन नादरा पंजवानी का कहना था कि यूरोपीय ममालिक की मिसाल मौजूद है जो माजी में दुश्मन थे लेकिन अब बेहतरीन दोस्त हैं। The monsoon revolution of this August in Bangladesh has presented us the opportunity to set aside differences of the past, write a new chapter of peace, progress and prosperity for our people. तकरीब में मुबसरीन ने इस बात का अदा किया कि वक्त है कि माजी की तल्ख यादों को भुलाकर नए दौर का आगाज करना होगा। कैमरामैन मुस्तनसर हुसैन दानिश के साथ मोहम्मद सलाहुद्दीन, ARY न्यूज कराची। फुटपाथ जो आवाम के लिए पैदल चलने की जगह है, वहीं कुछ लोगों के लिए ये साइबान और रोजी रोटी का वसीला भी बना हुआ है। इसी फुटपाथ की कहानी सुना रही हैं कराची से इशरत खान। फुटपाथ इल्म के खजानों से मालामाल है तो कहीं दो वक्त की रोटी का वसीला। सिर्फ यही नहीं बल्कि पैदल चलने की इस जगह को कई लोगों ने सर छुपाने का जरिया भी बना रखा है। कराची की फुटपाथ से रिस्क कमाता अमीनुल्लाह हो या फिर मोहम्मद इमरान, दोनों ही फुटपाथ को अपना सब कुछ करार देते हैं। ये फुटपाथ पे रोजी कर रहे हैं, यही हमारा रोजी रोटी है। 30 साल से चाय पकाते हुए फुटपाथ पे चाय चल रहे हैं। सजावल से ताल्लुक रखने वाला 42 साला मोहम्मद सद्दीक हो या सवात की हसीना बीबी, फुटपाथ को ही अपना ओढ़ना बिछोना बना लिया। हम हॉस्पिटल में डायलिसिस हो रहे तो हम इसके लिए आए, मरीज के लिए। पैदल चलने वाले हों या ट्रैफिक पुलिस, सभी परेशान हैं। बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ता है हमारा। किसी भी रोड पे चले जाएं, वहाँ आपको यही मिलेगा। पैदल चलने वाले लोग हैं वो जाहिर है कि फिर मजबूरन रोड पे आते हैं। पैदल सफर करने वालों के लिए बना ये फुटपाथ किसी की मुश्किल तो किसी की मजबूरी बयान कर रहा है। अगर इसी तरह कारोबारी सरगर्मियां फुटपाथ पर रहीं तो फिर पैदल चलने वाले कहाँ जाएंगे। कैमरामैन मुस्तनसर हुसैन के साथ इशरत खान, ARY न्यूज कराची। व्हीलचेयर क्रिकेट और पैरा ताइक्वांडो के गोल्ड मेडलिस्ट मियां बीवी गुजर बसर के लिए स्टॉल लगाने पर मजबूर हो गए। कहते हैं हम भी हीरो हैं लेकिन हुकूमत की तरफ से पजीराई नहीं मिली। मुल्तान से मिर्जा अहमद अली की रिपोर्ट। हम भी हीरो हैं लेकिन हमें कोई प्रमोट नहीं करता, हमें कोई जानता नहीं है। फर्स्ट फीमेल हूँ ताइक्वांडो व्हीलचेयर की। मुल्तान के रिहायशी मियां बीवी अदनान और सबीका दुबई में मुनकिद होने वाले व्हील चेयर ताइक्वांडो और व्हील चेयर क्रिकेट मुकाबलों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए गोल्ड मेडल हासिल कर चुके हैं। महकमा सुई गैस से मुलाजमत खत्म होने पर मियां बीवी ने ड्रिंक कॉर्नर बनाया है। मैं और मेरी मिसेज जो है वो ताइक्वांडो में नेशनल गोल्ड मेडलिस्ट हैं। मेरी ये अपील है गवर्नमेंट से, चीफ मिनिस्टर साहब से कि आप हमें भी सपोर्ट करें जिस तरह आप अरशद नदीम को किया है। मैं फर्स्ट फीमेल हूँ ताइक्वांडो व्हीलचेयर की जिसने पाकिस्तान की नुमाइंदगी करी थी। हालात जिस तरह के भी आए मगर मैं अपने हस्बैंड को हमेशा सपोर्ट करूंगी। ड्रिंक कॉर्नर पर आने वाले शहरी दोनों की हिम्मत और हौसले पर तारीफ करते हैं। दूर हैं दोनों मियां बीवी, हाथ फैलाने तो अच्छा। बैनुल अक़वामी सतह पर वतन अजीज के लिए गोल्ड मेडल जीतने वाले स्पेशल खिलाड़ी हुकूमत और मुतल्लिका इदारों के रवैया से मुश्किलात का शिकार हैं। कैमरामैन उस्मान अली के साथ मिर्जा अहमद अली, ARY न्यूज मुल्तान। हैदराबाद का गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल हाली रोड खस्ता हाल और बुनियादी सहूलतों से महरूम है। क्लासरूम्स में फर्नीचर और पंखे नहीं। बच्चे बच्चियां गर्मी में फर्श पर बैठकर तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं अशोक शर्मा। हैदराबाद के गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल हाली रोड की न सिर्फ इमारत खस्ता हाल बल्कि क्लासरूम्स भी फर्नीचर से महरूम हैं, जिसके बायस बच्चियां फर्श पर बैठकर तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। हमारे स्कूल में फैन भी नहीं है, गर्मी बहुत लगती है और डेस्क वगैरह भी नहीं है। नीचे बैठते हैं तो यूनिफॉर्म बहुत गंदे हो जाते हैं, से चूना भी गिरता है और न टेबलेट कुर्सियां भी नहीं है, हमारी ड्रेस खराब हो जाते हैं। स्कूल में ज़ेर तालीम तकरीबन 500 तलबा व तालबात के लिए सिर्फ 7 असातिज़ा नाकाफी हैं,
जबकि खवातीन असاتज़ा ना होने के बायस इंतजामिया ने 2 साल से बच्चियों का दाखिला ही बंद कर दिया है। ऊपर क्लासों के अंदर फैन नहीं है ना, 2 साल से जो ना गर्ल्स का जो है बिल्कुल एडमिशन बंद कर दिया। वजह यही है कि हमारे पास स्टाफ पूरा नहीं है। स्कूल में बच्चों के लिए पीने के पानी का मुनासिब बंदोबस्त और क्लासरूम में पंखे भी नहीं, जबकि कई तलबा और तालबात को ताहाल कोर्स की किताबें भी नहीं मिली। बुनियादी सहूलियात के फुकदान की वजह से असातिज़ा और तलबा सख्त परेशान हैं। फर्नीचर की किल्लत की कहानी सिर्फ इस स्कूल तक महदूद नहीं, जिला भर के कई सरकारी स्कूल इस दौर में भी बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। कैमरामैन काशिफ खान के साथ अशोक शर्मा, ARY न्यूज, हैदराबाद। सदर मुमलिकत की स्वात में पुलिस वैन के करीब धमाके की मुजम्मत। सदर मुमलिकत का शहीद पुलिस एहलकार को खिराज अकीदत, जबकि उन्होंने लवाहिकीन से इजहार अफसोस किया है। उनका कहना है कि दहशतगर्द अनासर न सिर्फ मुल्क कौम बल्कि इंसानियत के दुश्मन हैं। सदर मुमलिकत ने दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए कोशिशें जारी रखने के अज़्म का इजहार किया है। इसके साथ साथ सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने धमाके में जख्मी अफराद की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ भी की है। वफाकी वजीर अमीर मुकाम की बानी तहरीक इंसाफ और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर शदीद तनकीद। कहते हैं बानी PTI को यहूदी लॉबी ने ही प्लान किया हुआ है। मजीद बता रहे हैं पेशावर से नवाब शेर। वफाकी वजीर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सूबाई सदर अमीर मकाम साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। जी, इमरान खान की तारीफ आज एक यहूदी अखबार ने भी कर दी है सर, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? जलसे के हवाले से क्या कहेंगे? ये तो कोई नई बात नहीं है, हम तो डे वन से कह रहे हैं। इमरान खान को प्लांट भी यहूदी लाबी ने किया है, इसमें तो कोई दूसरी डाउट है ही नहीं। एजेंडा उसका क्या है और क्या करना चाहते हैं। जो जलसे की बात मैं कहता हूँ कि अच्छा, ये हम बार बार कहते हैं कि एक दिन विलन की किरदार हमेशा विलन की होती है, और वही गंडापुर साहब जिस तरह फिल्म में एक्टिंग होती है यहाँ से शुरू करके, तो कल भी उसकी वही एक्टिंग सामने आ गई। अमीर मकाम साहब का यही कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा में अमन और अमान की सूरत हाल जो है वो रोज बरोज बिगड़ती जा रही है, जबकि हुकूमत को इसकी कोई फिक्र नहीं है। जी, नामवर आलम दीन, मुफस्सिर कुरान, दानिश्वर और मुतअद्दिद किताबों के मुसन्निफ सैयद अबुल आला मौदूदी की आज 45वीं बरसी मनाई जा रही है। आपने इस्लाम को निज़ाम जिंदगी के तौर पर पेश किया और जमहूरी जिद्दोजहद में किरदार अदा किया। आपका शुमार 20वीं सदी के अजीम इस्लामी मुफक्किरीन में होता है। 1918 में सिर्फ 15 साल की उम्र में अखबार मदीना से सहाफत का आगाज किया। जरीदे ताज की इदारत संभाली, फिर अल जमिया के मुदीर बने, बाद में तर्जुमा अल कुरान के मुदीर बने। 26 अगस्त 1941 को लाहौर में जमात इस्लामी की बुनियाद रखी। आमरियत के खिलाफ जद्दोजहद में मादर मिल्लत फातिमा जिन्ना के साथ शरीक रहे। 1953 में तहरीक खत्म नबूवत चलाने पर फौजी अदालत ने आपको सजाए मौत सुनाई, जो बाद-अज़ा मनसूख कर दी गई। 1967 में बहाली जमहूरियत के लिए तहरीक जमहूरियत पाकिस्तान की तश्कील की। 1972 में आपकी मशहूर तफसीर अल कुरान मुकम्मल हुई। खिलाफत व मलूकियत, तलजहात फिल इस्लाम, पर्दा, इस्लामी मईशत, इस्लाम के बुनियादी हुकूक, मुस्लिम तहरीकें, तहरीक आज़ादी हिंद और मुसलमान आपकी शोहराए आफाक कुतुब हैं। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।